सब सुनने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे ज़िंदगी में पेश आने वाली मुश्किलात की। हर इंसान कहीं ना कहीं किसी न किसी मुकाम पर उलझा पड़ा है, परेशानियों में मुब्तला है, लोगों के आसरे तलाश करता है, लोगों से उम्मीदें लगाता है, दुख दर्द बांटता है, मगर जो इस वक्त माशरे की सूरत हाल है वो इंतहाई परेशान कौन है। मगर अल्लाह से बातें करना हमने छोड़ दिया है। अल्लाह 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, शारक के करीब है, मगर अल्लाह से गुफ्तगू हम करते नहीं हैं। आज हम इस हवाले से बात करेंगे कि अल्लाह से दुआएं मांगना, मुश्किलों के हल की तलाश के लिए निकलना कितना ज़रूरी है। आजकल के दौर में मोबाइल तो आ गया, मोबाइल का इस्तेमाल भी आ गया, मगर किन चीज़ों के लिए आ गया ये आप बखूबी जानते हैं। मोबाइल का इस्तेमाल अगर इस सोच के तहत किया जाए कि हमने बहुत सारी अच्छी चीज़ें देखनी हैं, हमने कुरान मोबाइल पर पढ़ना है, अल्लाह की बातें मोबाइल पर सुननी हैं, तो ये हमें शायद बेहतरी की तरफ ले जाए। बातें तो बहुत सारी हैं ज़िंदगी की करने वाली, और इंसान बहुत सारी चीज़ें सीख रहा होता है, मगर ये छोटी छोटी दुआएं ना जो अल्लाह से मिला देती हैं, आज वो पढ़ते हैं हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद। हस्बुनल्लाह व नेमल वकील, नेमल मौला व नेमल नसीर। हस्बुनल्लाह व नेमल वकील, नेमल मौला व नेमल नसीर। हस्बुनल्लाह व नेमल वकील, नेमल मौला व नेमल नसीर। ये छोटी छोटी दुआएं पढ़ लेनी चाहिए, और उसके बाद जब अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ करते हैं ना, हम कभी ये सोच लें कि सारा दिन हम सुबह से लेकर शाम तक एक ही चीज़ के पीछे पड़े रहते हैं कि काश हम ये कर लें, हमारा ये काम हो जाए, हम इस तरह से हो जाएं, हमारी जॉब अच्छी लग जाए, हमारी नौकरी अच्छी लग जाए, बच्चे बच्चियों के रिश्ते अच्छे आ जाएं, हमारा लाइफस्टाइल इन्हेंस हो जाए, अच्छा हो जाए, मगर अल्लाह से बातें करना छोड़ दी है। मैं अक्सर महफ़िलों में बैठा एक चीज़ देख रहा होता हूँ कि हम सारा दिन में करते क्या हैं। मोबाइल तो आपको मोबाइल का टाइम बता देते, आपने क्या चीज़ कितनी बार देखी, कितने टाइम पर देखी, सेकंड्स का हिसाब दे देता है, मगर जो कंधों पर बैठे फरिश्ते हैं उनको किस तरह से हम ये चीज़ जस्टिफाई करेंगे कि हमने किया क्या। वो तो लिख ही जा रहे हैं जो हो रहा है, और एक दिन सांस बंद होनी है, अल्लाह के हजूर पेश होना है। तो हमें ये चाहिए कि हम मुश्किलों से निकलने के लिए अल्लाह से बातें करें, अल्लाह को सजदा करें। बहुत सारी चीज़ें हैं, हम मसालिक के मसाइल में नहीं पढ़ते, हम फ़िरक़ों के मसाइल में नहीं पढ़ते, हम अल्लाह से यारी की तो मसाइल में पढ़ सकते हैं ना। इस मसाइल में पढ़ना चाहिए कि अल्लाह तू हमसे बात नहीं कर रहा, हम तेरे से बात नहीं कर रहे। तो ये जब हम सिस्टम में आ जाएंगे अल्लाह ताला की ज़ात से बात करने के, तो अल्लाह भी हमसे बात करेगा। अल्लाह तो देख रहा है, अल्लाह का निज़ाम देख रहा है, फरिश्ते देख रहे हैं। अल्लाह ने तो ड्यूटी लगा दी फरिश्तों की, दोनों कंधों पर बैठा दिए कि अच्छा बुरा सब लिखी जाओ इनका। मगर हम इस तरह से गाफिल हो जाते हैं कि अल्लाह से बात नहीं करते, अल्लाह से रुजू नहीं करते। ज़ुबान से तो सारे कर लेते हैं, ये मैंने ज़रूर देखा कि ज़ुबान से हम सारा कुछ कर लेते हैं, और ज़ुबान से जब करते हैं तो वो ज़ुबान की हद तक ही होता है, अंदर से कुछ नहीं होता। ये तलख़ हकीकत है, उसमें शायद मैं भी शामिल हूँ, और शामिल हूँ कि अमल की तरफ नहीं जाते, बातों की तरफ जाते हैं। चलें, अगर बातों की तरफ भी चले जाएंगे तो अमल की तरफ भी आ जाएंगे। इसलिए ये छोटी छोटी दुआएं मांगनी चाहिए।
یہ چھوٹے چھوٹے عمل کرنے چاہیے، اللہ سے بات کر کے نماز پڑھنی چاہیے، اللہ کی پاک کلام کی طرف متوجہ اپنی نظر کرنی چاہیے۔ اس سے آپ کے کرم کے دروازے کیوں نہیں کھلیں گے، ہر صورت کھلیں گے۔ اور میں دعا گو بھی ہوں کہ اللہ پاک کی ذات جو جو یہ سن رہا ہے، جو جو یہ نہیں سن رہا، اللہ پاک ان کی مشکلات آسان کر دے، ان کے مسئلے حل کر دے، رزق کی پریشانیاں دور فرما دے، کرم نظر کے فیصلے کر دے۔ میرے اللہ تو غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے، تو بادشاہ ہے پوری کائنات کا۔ میرے اللہ تعالیٰ آفتوں سے بچا دے، مصیبتوں سے بچا دے۔ جتنے لوگ یہ سن رہے ہیں، جو نہیں بھی سن رہے، جو مشکلات میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، اللہ غیب سے مدد فرما دے ان کی۔ میرے اللہ پاک تو غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے۔ میرے آقا تیرے خزانوں میں کمی کسی چیز کی نہیں۔ میرے اللہ عنایت کے دروازے کھول دے، میرے اللہ خیر کے دروازے کھول دے، کرم کے دروازے کھول دے، روشنیاں کر دے کرم کی، فضل کی، نور کی۔ میرے اللہ، میرے کریم آقا، تجھے واسطہ ہے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کا، ان کی آل کا، تو اپنے کرم کے دروازے کھول دے، رحمت کے دروازے کھول دے۔ اس طرح کر دے، اس طرح کرم کر دے کہ دنیا آخرت ہماری روشن ہو جائے، کرم میں ہو جائے، فضل میں ہو جائے، مصیبتوں سے نکال دے میرے اللہ، غیبی مدد کر میرے اللہ۔ اللہ کی طرف متوجہ ہو کے مانگ رہے میرے اللہ، یہ سارے تیرے اللہ بندے جو ہیں وہ تیری طرف متوجہ ہو کے مانگ رہے میرے اللہ، کن فرما دے، خیر فرما دے، کرم فرما دے، رحمت فرما دے میرے اللہ۔ اللہ کے خزانوں میں کمی تو ہے ہی نہیں ہے۔ اللہ سے مانگنے والے ہو صحیح، توکل والے ہو صحیح، اکڑ جاؤ کہ اللہ تو نہیں دینا ہے مجھے، میں تیرا بندہ ہوں، تو نہیں دینا ہے، میں نے زمینی کسی بندے سے مدد نہیں طلب کرنی۔ پھر اللہ فرشتے بھیجتا ہے، پھر اللہ فرشتے بھیجے گا کرم کے ساتھ، رحمت کے ساتھ، روشنیوں کے ساتھ، فضل کے ساتھ، آسانیوں کے ساتھ۔ میرے اللہ جو بہتر ہے وہ کر دے، سب کے لیے عنایت کے دروازے کھول دے۔ آمین ثم آمین۔ تمام دوست سننے والے خیر میں رہیں، کرم میں رہیں، فضل میں رہیں، اور اللہ پاک کی ذات بے پناہ عنایت کے دروازے کھولے آپ پر۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب کے صدقے کرم کی روشنیاں کر دے، فضل کی روشنیاں کر دے، رحمتیں کر دے۔ آمین ثم آمین۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ بھی آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ضرور دیکھنے کو ملیں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اور اللہ کا کلام پڑھتے رہیں، پڑھتے رہیں، پڑھتے رہیں، اور سب کے لیے دعا کریں، میرے لیے دعا کریں، پوری امت کے لیے دعا کریں، اور خیر کے دروازے کھلیں گے انشاءاللہ۔ رب تعالیٰ کی ذات ہے ہی کرم والی، رحمت والی، فضل والی۔ تمام سننے والوں کو اللہ حافظ۔